अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। और जैसा कि आप लोग मुझे जानते हैं, आपकी अपनी एमजे मेकअप आर्टिस्ट। और मैंने एक बात आप लोगों से कही थी कि थोड़ा सा मैं अपने चैनल का ट्रेंड चेंज करूंगी। बहुत से लोगों ने मुझे लाइव भी कहा, मुझे कॉल्स में भी कहा, आप लोगों के कमेंट्स में भी था कि आप यहाँ तक कैसे पहुँची। तो मैंने ये सोचा कि क्यों ना उन लोगों को, उन लेडीज़ को भी जो मेरे से भी ज़्यादा कामयाब होते हैं, जिस फील्ड में है, बहुत अच्छा काम कर रही हैं, उनसे आपकी मुलाकात करवाई जाए। और ख़ास तौर पर मुझे इस प्लेटफॉर्म पे, एमजे मिराकी के प्लेटफॉर्म पे कौन लाया, किसने मुझे रास्ता दिखाया, कैसे मैंने काम किया, वो तमाम चीज़ें। और अगर आप भी अपनी फील्ड में बहुत अच्छी और कामयाब बिजनेस में रेडी हैं तो आप मुझे ज़रूर कॉल कीजिएगा, मैं आपके पास भी आऊँगी और आपका करूँगी इंटरव्यू। और आज की जो लेडीज़ हैं वो कह सकते हैं आपके शायद पिंडी इस्लामाबाद में वो वाहिद और पहली औरत है जिन्होंने औरतों की आवाज़ बनी। उन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म डिज़ाइन किया जब लोगों को पता ही नहीं था, सिर्फ मर्दों के जो थे वो चैम्बर थे, तो उन्होंने उस टाइम एक चैम्बर बनाया। और मैं फ़ख्र से कहती हूँ कि IWCCI यानी कि वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस्लामाबाद जो है, मैं उसकी मेंबर हूँ। और हमारी फाउंडर चेयरपर्सन आज मेरे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मैम? जी बिल्कुल ठीक। और मैं फ़ख्र से तारुफ इसलिए करवा सकती हूँ कि इनके साथ मैंने बहुत से सालों से हूँ। और अगर मैं ये कहूँ कि मेरे लिए एक जो है, मैं इनको एडमायर करती हूँ। मेरी कोशिश होती है कि जिस तरह ये अपने शोबे में कामयाब है, मैं भी इसी तरह हूँ। और मुझे साथ इंटरनेशनल ट्रैवलिंग कराना, मेरी कंपनी की प्रोफाइल बनाना, मेरी कंपनी को रजिस्टर कराना और मुझे नए नए रास्ते कराना, सब कुछ इन्होंने किया है। और मैं चाहूँगी कि ये अपनी कामयाबी की कहानी खुद सुनाएंगी कि ये एक कामयाब औरत कैसे बनी और यहाँ तक कैसे पहुँची। जी मैम। जी, आज से तकरीबन कोई 31 इयर्स पहले मैंने अपना बिज़नेस का आगाज़ किया था 89 में। और मैंने जो स्टार्ट किया था वो गारमेंट फैक्ट्री से किया था। और उसके बाद फिर मैंने मेन मरी रोड चांदनी चौक पे अपना डिस्प्ले सेंटर बनाया। और अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो भी बहुत अच्छा मेरा चलता रहा। और मैं इसके साथ जो मेरे गारमेंट्स थे, ना सिर्फ पिंडी इस्लामाबाद में बल्कि सराउंडिंग एरियाज़ में भी जो है वो जाते थे। तो मैं समझती हूँ कि कोई भी जो आप काम कर रहे हो, कोई भी बिज़नेस कर रहे हो, तो जब तक आप उसके अंदर डेडिकेशन नहीं होगी, आपकी टाइम मैनेजमेंट, कमिटमेंट नहीं होगी, आप क्वालिटी नहीं देंगे लोगों को, तो आपके बिज़नेस का सर्वाइवल नहीं है। तो ये तमाम चीज़ों को मद्देनज़र अगर रखेंगे तो तभी हम कहीं पे पहुंच सकते हैं। ये आप चैम्बर की तरफ से कैसे आप? बस फिर जब मैं अपना बिज़नेस कर रही थी तो मैंने देखा कि जो मर्द हजरात हैं वो ख़वातीन को सीरियस नहीं लेते, वो समझते हैं कि इनका कोई कारोबार नहीं है। तो बहुत सारी और इसी तरह की कुछ मुश्किलात थी जिनको देखते हुए मैंने सोचा कि क्यों ना हम विमेन चेम्बर की बुनियाद रखें। तो इसके लिए मैंने 2000 में वर्किंग स्टार्ट की। और जब मैं विमेन चेम्बर के लिए काम कर रही थी तो मुझे 4 साल के बाद पता चला कि जी हम तो सेपरेट विमेन चेम्बर नहीं बना सकते। तो फिर हमने कोशिश करके लॉ में अमेंड करवाया। और जो सन 2007 का लॉ आया तो फिर उसमें हमें परमिशन मिली कि हम सेपरेट विमेन चेम्बर बना सकते हैं। तो जैसे कि मुझे देखने वाली बहुत सारी ब्यूटिशियंस हैं और बहुत सारी ख़वातीन बुटीक से भी मुतल्लिका हैं, डिफरेंट किस्म के बिज़नेस कर रही हैं। अगर वो हमारे चैम्बर का मेंबर बनना चाहें तो उसके लिए क्या मेथड है, वो भी बता दें। बिल्कुल, देखें वो ख़वातीन जो कारोबार कर रही हैं बिल्कुल वो हमारी चेम्बर का हिस्सा बन सकती हैं। उसके लिए कुछ ऐसा ख़ास ज़रूरी नहीं है। अगर आपने नेशनल टैक्स नंबर लिया हुआ है, जो कि इसकी एक रिक्वायरमेंट है मेंबरशिप की, अगर आपके पास वो है तो आप हमारी मेंबरशिप ले सकती हैं। और अगर आपको लेने में कोई दुश्वारी है तो आप हमारी चेम्बर में आएँ, हम उसमें आपको नेशनल टैक्स नंबर लेके दे सकते हैं। और इसके साथ साथ हमने वो ख़वातीन जिन्होंने अभी बिज़नेस नहीं स्टार्ट किया उनके लिए इस्लामाबाद वुमेन चेम्बर ने एक विमेंस क्लब बनाया हुआ है जिसमें ख़वातीन आती हैं, वो लर्न करती हैं। जो ख़वातीन ऑलरेडी काम कर रही हैं उनके साथ उठती बैठती हैं, तो वो खुद ब खुद एक लर्निंग उसमें फेज़ में मोटिवेशन मिलती है, उनको मोटिवेशन मिलती है। और मैंने देखा है कि कुछ ही अर्से के बाद वो भी एक अपना बिज़नेस कर रही होती हैं। तो ये दिस इज़ द कि आपने हैंड होल्डिंग करनी है, क्योंकि देखें 51% जो है वो ख़वातीन की है। लेकिन अगर हम देखें तो इस तरीके से पूरे पाकिस्तान में हमें उतनी तादाद में ख़वातीन नज़र नहीं आ रही। अब ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो ख़वातीन कुछ नहीं कर रही हैं उनको हमने किस तरीके से मोटिवेट करना है, उनको हमने गाइडलाइन देनी है, उनकी हैंड होल्डिंग करनी है
اور ہم نے اپنے ساتھ ان کو لے کے چلنا ہے. تو اسلام آباد ویمن چیمبر ہر وقت سب کو ویلکم کرتا ہے کہ آپ جب بھی آنا چاہیں آپ آ سکیں. میم تھوڑا سا یہ کوشچن جو کہ گجرات کی بہت ساری لیڈیز نے جنہوں نے پوچھا تھا اور اندازہ ہوگا کہ انہوں نے یہ کوشچن پوچھا تھا کہ شاید وہ چیز سے ڈرتی ہیں کہ اگر ہم نیشنل ٹیکس نمبر لے لیں گے تو ہمیں کوئی بھاری بھرکم قسم کے ٹیکسز دینے پڑیں گے. آپ اس بارے میں بھی بتائیں کہ ایسی کیا بات ہے کہ لوگ کیوں ڈرتے ہیں, تو کیا کوئی ایسی صورتحال ہوتی بھی ہے؟ جی نہیں, دیکھیں ڈرنا نہیں چاہیے. اگر آپ اچھا کاروبار کر رہے ہیں تو اگر آپ کو کچھ تھوڑا بہت ٹیکس دینا بھی پڑتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن گورنمنٹ نے ہمیں جو ہے وہ چھوٹ دی ہوئی ہے کہ اگر آپ کا بزنس 5 لاکھ سے زیادہ ہے, ٹھیک ہے, آپ کے پروفٹس, آپ کی انکم ہو رہی, تو تب آپ کو جو ہے ٹیکس دینا جو ہے وہ پڑے گا. اور اس میں ایسی کوئی ڈرنے والی تو بات ہی نہیں ہے. ٹیکس ہم آلریڈی گورنمنٹ کو ٹیکس دے رہے ہیں. ہم بجلی کا بل دے رہے ہیں, اس میں ہم ٹیکس دے رہے ہیں. ہم گیس کے بل میں دے رہے ہیں. آپ دیکھیں ہم ٹیلی فون کے بل میں کتنا ٹیکس اپنا دے رہے ہیں. تو اس طریقے سے ہم آلریڈی گورنمنٹ کو ٹیکس دے رہے ہیں. تو جب آپ کی کیلکولیشن ہوتی ہے تو پیسہ نکل رہا ہوتا ہے. تو اس لیے ڈرنا نہیں چاہیے. اور جو لوگ انکم ٹیکس میں آ جاتے ہیں ان کے لیے بہت ساری ایسے بینیفٹس بھی گورنمنٹ نے رکھے ہیں. آپ اگر کوئی گاڑی خریدتے ہیں تو آپ کو 50% اس میں ٹیکس دینا پڑتا ہے. اسی طریقے سے آپ کو بہت سارے بینیفٹس گورنمنٹ نے دیے ہوئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو ایک پرائیڈ ہے کہ ہم جی نیشنل ٹیکس ہولڈر ہیں. تو آپ سب لوگ بغیر کسی ڈرے آپ لوگ آئیں اور اپنا ٹیکس پیئر بنیں اور گورنمنٹ کے بہت سارے کاموں میں آپ لوگ شامل ہو جائیں. جیسا کہ میڈم نے آپ لوگوں کو بتایا کہ جب تک آپ کی منتھلی آمدن یا آپ کی 5 لاکھ نہیں ہوتی اس وقت تک آپ ٹیکس پیئر نہیں ہوتے, یا آپ پر اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ لاگو نہیں ہوتی. اس لیے یہ تو آپ کا ڈر ختم ہو گیا ہوگا. اور اگر آپ ہمارے ممبر بننا چاہتے ہیں تو ابھی آفس کا نمبر جو ہے وہ ہم لوگ بتا دیتے ہیں. اس کے علاوہ میرے نمبر پر بھی کال کر کے جو ہے آپ لوگ اپنے ممبر بن سکتے ہیں اسلام آباد وومن چیمبر کی. اور میم آپ کو اپنے آفس کا بھی بتا دیتی ہیں کہ وہاں پر کال کر کے آپ ان سے مزید انفارمیشن جو آفس سیکٹری ہیں ان سے لے سکتی ہیں. فارم اپنا آپ ہم میل بھی کر سکتے ہیں, منگوا سکتی ہیں. اور میں آج اگر مسرت جبین ہوں, ایم جے میک اپ آرٹسٹ یا CEO آف ایم جے میراکی کاسمیٹکس, تو یہ بھی انہی کی کہہ سکتے ہو اللہ کے بعد جنہوں نے میری مدد کی وہ میڈم سمینا تھی اور چیمبر تھا جو مجھے نہ ٹرپ انٹرنیشنل ٹرپ پہ نہ لے کے جاتے. اور مجھے بھی موٹیویشن ملی کہ وہاں جب عورتیں اتنا کام کر سکتی ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. میں فرسٹ ٹائم انہی کے ساتھ ترکی گئی اور ابھی پھر انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ منتھ جا رہے ہیں. اور اس طرح کی پوری دنیا سے بزنس کے جو کمپنیز ہیں وہاں پر آتی ہیں کاسمیٹکس کی, یا جو آپ کا ریلیٹڈ بزنس ہے. آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں, آپ نئی سے نئی چیزیں دیکھتے ہیں, ایکسپلور کرتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ آپ لوگ ایسے ٹرپس کو بھی ضرور جوائن کیا کریں. اور آپ لوگ ممبر کیسے بن سکتے ہیں وہ میم مزید آپ کو گائیڈ لائن دے دیتی ہیں. جی ہمارے آفس کا نمبر ہے 051-225-2256. اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں. نہیں تو MJ کا نمبر بھی آپ لوگوں کے پاس ہے, آپ ان کو کال کر کے اور ہم آپ کو آپ کے گھر بیٹھے آپ کو فارم آپ کو مل جائے گا, آپ وہ فل کریں گے. ہماری 1000 جو ہے وہ رجسٹریشن فیس ہے جو 1 ٹائم ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ 2800 ہے جو ہماری سالانہ فیس ہوتی ہے. آپ ہمارے ممبر بنیں, آپ کو ممبرشپ کارڈ مل جائے گا جو آپ کے لیے بہت سی جگہوں پہ آپ کو فائدہ پہنچائے گا. آئی ہوپ کہ آج آپ کو وومن چیمبر آف کامرس کے بارے میں تو پتہ چلا ہوگا, لیکن اس کے علاوہ کہ یہ اتنی کامیاب لیڈی کیسے ہیں اور اتنا ماشاءاللہ بزنس لیڈیز کو اپنے ساتھ لے کر چل رہی ہیں. یہ بہت ہی اچھا پلیٹ فارم ہے. اور میں چاہتی تھی کہ جب میں آپ لوگوں کے پرسنلی انٹرویوز ڈالنا شروع کروں اور وہ لوگ یہ چاہتے ہیں جو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ انوکھا کر رہے ہیں یا کچھ بہت اہم لیڈیز کے لیے کر رہے ہیں, تو وہ بھی مجھے فون کر کے رابطہ کر کے بتا سکتے ہیں. میں ان کو بھی اپنے پلیٹ فارم پہ بتاؤں گی. لیکن میں یہ سمجھتی تھی کہ اس انٹرویو کے سلسلے میں سب سے پہلے میڈم سوینا فاضل جو ہے ان کا میں انٹرویو کروں. میں آپ کی بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آج آپ آئی اور آپ نے مجھے انٹرویو دیا. اور ان کے آفس کا ایڈریس اور ان کے جو نمبر ہے وہ میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی. اور آئی ہوپ کہ آج اپنے میک اپ سے الگ کچھ دیکھا اور آپ کو اچھا لگا ہوگا. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور وہ لوگ جو میرے چینل پہ نیو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا, لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.